नाज़रीन अकराम, आज हम तहकीक की मंजिलें पढ़ने जा रहे हैं। हर रिसर्च वाले तालिब इल्म को इस बात की खबर है कि जब वो रिसर्च वर्क कर रहा होता है तो उसको चंद मसाइल का सामना करना पड़ता है। सबसे पहला मरला यह है कि हमने रिसर्च करनी किस तरह से है, वो कौन से स्टेप्स हैं या वो कौन से तरीक़ाए कार हैं जिन पर चल कर हम अपना रिसर्च पेपर मुकम्मल कर सकते हैं या तहकीकी मकाला जमा करवा सकते हैं। अब इसके लिए हमारे पास मुख्तलिफ मुहक्किकीन ने मुख्तलिफ मनाजिल तय की हैं कि आप जब रिसर्च करेंगे तो रिसर्च को आप कितने मंजिलों में तकसीम करेंगे। सबसे पहले हम चलते हैं, क्योंकि रिसर्च का जो आगाज़ हुआ है इस्लामी रिसर्च को छोड़कर, अगर हम देखें कि सनदी रिसर्च जिसको हम कहते हैं सनदी तहकीक का हमने यूँ समझ लें कि तरीक़ा हायकार जो है वो मगरिब से लिया है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि वाटसन ने इसकी 3 मनाजिल तय की थी। नाज़रीन, ये सारी मनाजिल इसमें मौजूद हैं। मैंने जस्ट यहाँ पर ये बता दिया कि किसी भी PPSC के इम्तिहान में आपसे पूछा जा सकता है कि तहकीक की मंजिलें वाटसन ने कितनी तय की थी, तो ये आपको ख़बर होनी चाहिए। वाटसन ने तहकीक की 3 मंजिलें तय की, लिंडा ने तहकीक की 4 मंजिलें तय की और राजनन ने तहकीक की 4 मंजिलें तय की। पार्सन्स और एजे रॉथ ने 11-11 मंजिलें तहकीक की तय की। इसी तरह से यहाँ जो मैंने छोटा सा आपके सामने एक फ़हरिस्त मुरतब करके पेश की है, ये फ़हरिस्त डॉक्टर ज्ञानचंद जैन की तय करदा फ़हरिस्त है। डॉक्टर ज्ञानचंद मने मनाए हमारे एक मुहक्किक हैं और तहकीक में वो एक सनद की हैसियत रखते हैं। उन्होंने तहकीक की 11 मनाजिल तय की हैं। हमें ख़बर है पार्सन्स और एजे रॉथ ने भी तहकीक की 11 मनाजिल तय की थी। पहला मरला मनाजिल से मुराद नाज़रीन ये है कि कितने मराहिल में हम अपना तहकीकी काम मुकम्मल करेंगे। पहला मरला है मौजू का इंतखाब। ये सबसे अहम तरीन मरला है। इस सिलसिले में तलबा को चाहिए कि वो अपना पसंदीदा मौजू मुंतखब करें ताकि उस पर काम करने में आसानी हो। आप पहले चुनें कि आपने नस्र में काम करना है या नज़्म में काम करना है। अगर आपने नज़्म में काम करना है तो किस शायर पर आप तहकीकी काम करेंगे? आया वो शायर ज़िंदा है या वो शायर इस जहान फ़ानी से रुखसत हो चुका है? तो सबसे पहला आपका काम है कि आप मौजू का इंतखाब करें। इस सिलसिले में नाज़रीन आपके पास 2 रास्ते हैं, या तो आप ख़ुद अपने मौजू का इंतखाब करते हैं या फिर आपका जो निगरान है या आपका इदारा है वो किसी के ज़िम्मे लगा देता है और आपको एक मौजू तहकीक के लिए मिल जाता है। दूसरा मरला है माखज़ात की इब्तिदाई फ़हरिस्त बनाना। बिलफ़र्ज़ मैंने चुन लिया कि पाकिस्तान के अंदर फ़ैज़ शनासी। अब फ़ैज़ शनासी का जब मैंने मौजू चुना तो इस सिलसिले में बुनियादी तौर पर मुझे चंद कुतुब की दस्तयाबी यकीनी बनानी होगी। पहले तो मुझे फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ के सारे जो मजमूए हैं वो चाहिए होंगे। उसके बाद फ़ैज़ की दीगर तहरीरें चाहिए होंगी। तो इन चीज़ों को हम बुनियादी माखज़ात कहेंगे। उसके बाद फ़ैज़ पर जितना काम हुआ है वो हमें चाहिए होगा। चूँकि मैं फ़ैज़ शनासी अपना मौजू मुंतखब कर चुका हूँ तो वो भी हमारे पास इब्तिदाई माखज़ात में आएंगे। फिर उन किताबों पर किन किन लोगों के तासुरात हैं या ख़यालात हैं या राय है वो हमारे माखज़ात की सानवी माखज़ात की फ़हरिस्त में चले जाएंगे। तो मौजू से बराह रास्त ताल्लुक़ रखने वाले माखज़ात हमारे इब्तिदाई माखज़ात होते हैं, उनको बुनियादी माखज़ात भी कहा जाता है। और उससे आपके इब्तिदाई माखज़ात से ताल्लुक़ रखने वाले दीगर माखज़ात को हम कहते हैं सानवी माखज़ात। तीसरा मरला या तीसरी मंजिल खाका साजी की है। खाका साजी से मुराद है कि आप पूरा एक साइनॉप्सिस बनाएंगे और उस साइनॉप्सिस में उसके फिर कई मराहिल हैं। खाका साजी के लेक्चर में आपको बताया जाएगा कि उसके अंदर मुसन्निफ़ का तारुफ़ होता है, फिर आप कौन सा तरीक़ा तहकीक इख्तियार करेंगे, माखज़ कहाँ से ढूंढेंगे, आपके पास मौजूद मवाद कौन सा है, अबवाब बंदी कैसे करेंगे, आप किन किन रिसालों से या फिर जरीदों से अपना मवाद लेंगे। तो सबसे पहले तीसरा मरला है हमारे पास खाका साजी का। खाका साजी के बाद अगला मरला है मवाद की फ़राहमी। अब मवाद आपको
آج کا جدید دور ہے، اس میں آپ کو مختلف ویب سائٹس پر بھی مواد مل سکتا ہے، دیگر اساتذہ کرام سے بھی مواد مل سکتا ہے، اپنے لائبریریوں سے بھی آپ رجوع کر سکتے ہیں۔ اگر میں نے پہلے کہا تھا کہ موضوع ایسا منتخب کریں جس میں آپ کی دلچسپی ہو، تو لا محالہ وہ آپ کی ذاتی لائبریری کے اندر بھی اس سے متعلقہ کتابیں ہو سکتی ہیں۔ اگر آپ آگے کوئی تحقیق کرنا چاہتے ہیں تو ابھی سے ذہن بنا لیں کہ آپ نے آگے جا کر جب ریسرچ ورک کریں گے تو کس موضوع پر کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، ابھی سے آپ اس پر مواد اگر اکٹھا کرنا شروع کر دیں گے تو آپ کے لیے آسانی رہے گی۔ اب مواد آپ کو مل گیا ہے، اگلا کام کیا کرنا ہے؟ آپ نے اس مواد کو پڑھنا ہے، نہ صرف پڑھنا ہے بلکہ فٹ نوٹ بھی لینے ہیں۔ وہاں سے آپ نے اپنا مطلوبہ، آپ صاحب ذرا ساری کتاب کو تو وہاں پر بیان نہیں کر سکتے، جو جو چیزیں آپ کی ضرورت کی ہیں آپ ان کو علیحدہ سے لکھتے جائیں۔ اگلا چیز ہے کہ جو کچھ آپ نے فٹ نوٹ بنا لیے وہ سینکڑوں کی تعداد میں ہو گئے، آپ نے ایک چیپٹر کے اندر 15 سے 20 ریفرنسز دینے ہیں یا معلومات دینی ہیں، تو آپ ان نوٹوں کو پرکھیں، جو فٹ نوٹ آپ کو بہتر لگے اسے الگ کر لیں اور پھر ان کو ایک ترتیب دے لیں۔ تو فٹ نوٹوں کو پرکھنا اور پھر ان کو مرتب کرنا ہمارا چھٹا مرحلہ ہوگا۔ اب ناظرین کرام، ہمارا سب سے اہم مرحلہ آ جاتا ہے تسوید۔ تسوید کا مطلب ہوتا ہے پہلا مسودہ لکھنا، ہاتھ سے پوری تحریر لکھنا۔ جو کچھ فٹ نوٹ لکھ چکے ہیں، آپ کو موضوع مل چکا ہے، مواد فراہم ہو چکا ہے، اب آپ نے اس کو ہاتھ سے لکھنا ہے۔ ہاتھ سے لکھنے کے بعد آپ نے اپنے جو خاکہ بنایا تھا، بالفرض آپ نے ابواب بندی میں کوئی تبدیلی کرنی ہے تو اس تبدیلی کی بھی آپ کو اجازت ہے۔ آپ نے کوئی سب ہیڈنگز ایسی بنائی ہوئی تھی جو اس میں نہیں آ رہی ہیں، اس سے ہٹ کر آ رہی ہیں، تو آپ ان کو یہاں پر ضرور تبدیل کر لیں۔ اس کے بعد ہے ناظرین کرام، تسوید کے بعد ہے تبییض۔ تبییض کا مطلب ہوتا ہے جو مسودہ آپ نے لکھا ہے اب آپ اس کو کمپوز کروائیں، اس کو صاف صاف لکھیں، اور صاف لکھنے کے بعد اپنے ممتحن کو دکھانے کے بعد آپ نامہ مرحلہ ہے اس کی کاپیوں کی تیاری کریں۔ عموماً ہمارے پاس جو مسودہ لکھا جاتا ہے تبییض کے بعد، یعنی اس کو صاف کر کے لکھنے کے بعد، کاپیاں بنانے کے بعد یا کاپیاں بنانے کے لیے ہمارے پاس ایک بنیادی سوال یہ آتا ہے کہ کتنی کاپیاں بنائی جائیں۔ تو ایک کاپی آپ اپنے لیے رکھیں گے، ایک اپنے ممتحن کے لیے رکھیں گے، ایک کاپی آپ اپنے ادارے کے لیے رکھیں گے، اور ایک کاپی آپ اپنے یوں سمجھ کہ جس شخصیت پر آپ تھیسس لکھ رہے ہیں ایک کاپی آپ نے اس کو دینی۔ کم از کم آپ کی 4 کاپیاں ہونی چاہیے۔ اس کے بعد اگلا مرحلہ آئے گا، وہ ہے زبانی امتحان، جس کو ہم وائوا کہتے ہیں۔ تو زبانی امتحان کا تعلق آپ کے ممتحن حضرات سے ہے، وہ اس کو کنڈکٹ کرائیں گے، پھر آپ بعد میں اس کی اشاعت بھی کروا سکتے ہیں۔ تو یوں ناظرین کرام، ڈاکٹر گیان چند جین کی طے کردہ منازل 11 ہیں۔ موضوع کا انتخاب، ماخذات کی ابتدائی فہرست بنانا، خاکہ سازی، مواد کی فراہمی، پڑھنا اور نوٹ لینا، نوٹوں کو پرکھنا اور مرتب کرنا، پہلا مسودہ لکھنا اور خاکے میں حسب ضرورت تبدیلی کرنا یعنی تسوید، مسودہ صاف کر کے لکھنا یعنی تبییض، اور کاپیوں کی تیاری، زبانی امتحان اور اشاعت۔